15 जून से लेकर 21 जून वो नाम जिनको एहतियात करना है, वो ख़वातीन, वो मर्द जिनको एहतियात करना है, इसी वीडियो में मिलेगा। क्योंकि मैं आप लोगों को 16 जून का एक बड़ा मुजर्रब वजीफ़ा बताऊंगा। ये वजीफ़ा आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। अगर आप ये 16 जून को ना कर सके तो 20 जून को बरोज़ हफ्ता ज़रूर कीजिएगा। इससे आपकी नेगेटिविटी दूर होगी और कामों में मदद भी आएगी। एहतियात क्या करनी है, वो 6 नाम हैं कौन से, उनकी एनर्जी क्या है और उनको क्या नहीं करना, सब कुछ इसी वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 15 जून से लेकर 21 जून की ये वीडियो है। वो नाम जिनको एहतियात करनी है, वो ख़वातीन, वो मर्द जिनको एहतियात करनी है, जिनके कामों में रुकावटें आ रही हैं, इसलिए आपने रुकावटें दूर करने के लिए ये वीडियो ज़रूर सुननी है। अच्छा, यहाँ पे एक बात कहूँ कि रुकावटें जो है वो हर बंदे की ज़िंदगी में आती हैं। ज़ाहरी रुकावटें और रूहानी रुकावटें, जादू, जिन्नात, नज़र-ए-बद, नेगेटिविटी, एवरीथिंग रुकावटें आती हैं। आपके जो 6 नाम है, इसके अलावा बाकी अल्फ़ाबेट जो कि जिनका नहीं भी जिक्र कर रहा है, वो भी इस अमल को कर सकते हैं, जो कि 16 जून बरोज़ मंगल और 20 जून बरोज़ हफ्ता ये अमल करेंगे अपनी रुकावटें दूर करने के लिए। ये अमल आपके नेगेटिविटी और असरात को दूर करेगा, इसलिए वो नाम भी बताए जाएंगे और वो लोग भी इस अमल को करें जो चाहते हैं कि उनके ऊपर से नेगेटिविटी दूर हो। हसद, बुग़्ज़ और कीना की वजह से कामों में रुकावटें आ रही हैं, ज़ाहरी और रूहानी रुकावटें, मदद जो रुकी हुई है, काम जो नहीं हो रहे, सब कुछ आप लोगों के लिए। सबसे पहले नाम जिसके कामों में रुकावटें आ रही हैं, एहतियात करना है, वो है एच वाले। एच वालों के कामों में रुकावटें, प्रेशर होगा, जिम्मेदारियों का प्रेशर, काम रुक सकते हैं। और मैं यहाँ पे बात करूँ, एच वालों के डेवल की एनर्जी है, जादू जिन्नात के असरात इस वीक में आपको पड़ेंगे और कामों में रुकावटों के साथ साथ चीज़ें डिस्टर्ब हो सकती हैं। स्टोरी ऑफ द वीक की बात करूँ तो एच वालों की इस वीक की स्टोरी ऑफ द वीक क्या रहेगी। स्टोरी ऑफ द वीक में मैजिशियन, कामों में रुकावट है, चीज़ें डिस्टर्ब हैं, रूहानियत से मदद लें, परेशानियाँ चल रही हैं, लोग नेगेटिविटी फैला रहे हैं, आपके कामों में चीज़ें ख़राब हो रही हैं, मून आपको मैसेज दे रहा है अपनी आरामदेह सोच से बाहर निकलें, नेगेटिविटी दूर करें। और सन मैसेज दे रहा है गेट मोर इन्फॉर्मेशन का। दूसरा अल्फ़ाबेट जिसके कामों में रुकावटें आ रही हैं वो है जनाब एफ वाले। एफ वालों के माली मामला डिस्टर्ब हो रहे हैं, चीज़ें डिस्टर्ब हो रही हैं, कामों में मदद नहीं आ रही, काम हो नहीं रहे उस लेवल के। आपको मून मैसेज दे रहा है खुदाई के सामने हथियार डाल दें, और सन मैसेज दे रहा है विद इन द नेक्स्ट फ्यू वीक्स आपको पता चल जाएगा चीज़ें क्यों डिस्टर्ब हो रही हैं। और बिल्कुल जनाब, यहाँ पे आप लोगों के लिए अगर मैं क्या नहीं करना, नेगेटिविटी ना आने दें, चीज़ें डिस्टर्ब हो सकती हैं, कामों में रुकावट आ सकती है। स्टोरी क्या रहेगी, तो एफ वालों की इस वीक की स्टोरी ऑफ द वीक क्या नजर आती है, डेवल है, चीज़ें डिस्टर्ब हैं, कामों में रुकावट है, डिस्टर्बेंस है, लोग आपके ऊपर निगाह रख के बैठे हैं, सेहत के मामलात ख़राब हैं, कामों के, पैसे के, फजूल में लड़ाई झगड़ा और बहस से बचना है। तीसरा नाम जिसके कामों की रुकावट नज़र आती है 15 जून से 21 जून, वो है जनाब जी वाले। जी वालों की सुस्ती, काहली और नेगेटिविटी की वजह से काम डिस्टर्ब हो रहे हैं। बिल्कुल जनाब, प्रेशर है, कामों में डिले है, चीज़ें ख़राब हैं, बिल्कुल कामों में ख़राबी की वजह से मामलात भी डिस्टर्ब हैं। मून आपको मैसेज दे रहा है ये वक्त एक्शन करने का, अमल करने का, ना कि सोचों में पड़ने का। और सन कहता है कि ट्रस्ट करना, एतबार करना सीखें। और आप लोगों की स्टोरी रहेगी इस वीक की जी वालों की। देखें, अपने घर वालों और बुजुर्गों की बात को मान के चलें। फैमिली से मुतल्लिक़ लोग इशूज़ क्रिएट करेंगे, घर के मामलात को ख़राब करेंगे, चीज़ें डिस्टर्ब हो रही हैं, पैसा ख़राब हो रहा है, लड़ाई झगड़ा और बहस की वजह से, ओवर थिंकिंग की वजह से आपके कामों में फ़र्क पड़ रहा है। इसलिए वो ख़ास अमल ज़रूर करें जो कि वीडियो के एंड में बताया जाएगा। इसके बाद है नाम क्यू वाले। क्यू वाले के कामों में भी रुकावटें आ रही हैं, कामों में डिस्टर्बेंस आ रही है, चीज़ें डिस्टर्ब हो रही हैं, चीज़ें ख़राब हो रही हैं, मामलात में ख़राबी चल रही है। बिल्कुल जनाब, और आपको मून मैसेज दे रहा है गौर व फिक्र करें कि कहाँ ख़राबी है, और सन मैसेज दे रहा है अनलाइकली चीज़ों को ज़िंदगी से निकालें और क्या नहीं करना। बिल्कुल जनाब, स्टोरी ऑफ द वीक के साथ है, आप लोग अपने मामलात को लोगों तक ना डिस्कस करें, प्रॉब्लम रहेगी। रूहानियत की वजह से, स्टार्स की पोजीशन की वजह से लड़ाई झगड़ा और फड्डे पड़ सकते हैं। पार्टनरशिप नहीं करनी, फैमिली से मुतल्लिका भी कोई बात ऐसी नहीं करनी जिसके मुतल्लिका चीज़ें डिस्टर्ब हों।
اس کے بعد ہے نام کے والے. کے والوں کے کاموں میں بھی رکاوٹیں نظر آتی ہیں. بالکل جناب 15 جون سے 21 جون کے والوں کے نیگیٹیوٹی نظر آتی ہے, کاموں میں رکاوٹیں, چیزیں ڈسٹرب ہو رہی ہیں, کاموں میں خرابی نظر آتی ہے. اور آپ کے والے فضول میں لڑائی جھگڑا اور بحث بالکل نہ کریں ورنہ کام اور زیادہ بگڑ جائیں گے. مون میسج دے رہا ہے اپنا دھیان ٹھیک کریں, اور سن میسج دے رہا ہے آپ لوگوں کو ناٹ دی رائٹ ٹائم, یہ وقت صحیح نہیں ہے. اور سٹوری کیسی رہے گی, تو کے والوں کی اس ویک کی سٹوری آف دی ویک کی بات کروں تو کے والے کوئی ایسا ڈیسیژن نہ لیں اس ہفتے میں جس سے کاموں میں خرابی آ جائے. کوئی معاملات سے متعلقہ نیگیٹو نہیں ہونا, چیزیں ڈسٹرب ہو سکتی ہیں, کاموں میں ڈیلے نظر آتا ہے. اپرچونٹیز آئیں تو سوچ سمجھ کے فیصلے کریں, یہ نہ ہو کہ اندھا اعتماد کریں اور کام خراب ہو جائے. اور مون آپ کو میسج دے رہا ہے جناب اس صورتحال سے کچھ حاصل نہیں ہوگا, اور سن آپ کو میسج دے رہا ہے جناب یہاں پہ لسن ٹو یور انٹیویشن, اپنی سکس سینس سے بھی ہیلپ لیں. اس کے بعد نام ہے جناب پی والے. پی والوں کو ماضی سے باہر نکلنا چاہیے, چیزیں ٹھیک کرنے کے لیے, معاملہ ٹھیک کرنے کے لیے اپنی روحانیت سے ہیلپ لینی چاہیے. معاملات میں خرابی اس لیے بھی نظر آتی ہے کہ جو آپ کام کرنا چاہتے ہیں اس میں رکاوٹیں نظر آ رہی ہیں. اور آپ لوگوں کو مون میسج دے رہا ہے جناب بڑی تصویر کی طرف دیکھیں, اور سن میسج دے رہا ہے دی سچویشن ول امپروو, صورتحال بہتر ہو سکتی ہے لیکن کیسے اس کا آپ نے بہترین فیصلے کرنے ہیں. آپ لوگوں کی اس ویک کی جو ہے نیگیٹیوٹی کی سٹوری پی کی کیا رہے گی. دیکھیں کچھ نیا کرنے سے پہلے صدقہ ضرور دیں, اوور تھنکنگ سے بچیں, بہت زیادہ برڈن, کاموں میں رکاوٹیں, مالی طور پہ ڈسٹرب, فیملی کو وقت دیں, اور وہ لوگ جو آپ کو چیٹ کر رہے ہیں ان کو زندگی سے نکالیں. تو جناب یہ تھے 6 نام جن کے کاموں میں اس ویک میں 15 جون سے 21 جون کاموں میں رکاوٹیں نظر آتی ہیں. اپنی رکاوٹیں دور کرنے کے لیے آپ مختلف اعمال کر سکتے ہیں. ایک عمل جو میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ ہے 16 جون بروز منگل کا, اور دوسرا 20 جون بروز ہفتہ کا. آپ اپنی رکاوٹیں دور کرنے کے لیے جو سیٹرن والے لوگ ہیں وہ لوہے سیٹرن, لوہے جپٹر, لوہے وینس اور لوہے مرکری, لوہے ماس یہ پہن سکتے ہیں, جس سے آپ کے کاموں میں بڑی زبردست مدد آئے گی. لیکن اس کے ساتھ جو پڑھائی کرنی وہ ہے جناب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا حول ولا قوت الا باللہ کے ساتھ آیت کریمہ پڑھنی ہے, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. یہ پڑھنا ہے 119 مرتبہ. 2 اگربتیاں لینی ہیں آپ نے, اور یہ عمل آپ نے بروز منگل اور ہفتہ کرنا ہے. اگربتیوں کے اوپر پھونک مار کے سر کے 7 مرتبہ کلوک وائز, 7 مرتبہ اینٹی کلوک وائز وار کے ان کو آپ نے جلانا ہے. شرط یہ ہے کہ جو لوگ یہ عمل کریں وہ ہمیں میسج ضرور کریں کہ ہم یہ عمل کرنا چاہتے ہیں. یوٹیوب پہ موجود ہیں, ہم فیس بک پہ, ٹک ٹاک پہ بھی موجود ہیں. داؤد جی داؤد کے نام سے چینل ہے, اور یہ نمبر سکرین پہ چل رہا ہے, اسی پہ میسج کر دیں. اور خاص جمعرات کی دعا میں آپ کو شامل رکھا جاتا ہے. آپ اپنے کاموں سے متعلقہ, اپنی دعاؤں سے متعلقہ ہم سے ضرور جو ہے اجازت ضرور لیں کہ ہم یہ عمل کرنا چاہتے ہیں, نیگیٹیوٹی کو دور کرنا چاہتے ہیں. اور جو روحانیت سیکھنا چاہتے ہیں, جو لوگ روحانی معاملات سیکھنا چاہتے ہیں وہ بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. جن کے خوابوں کے معاملات ہیں, خوابوں کی تعبیر ہے, روحانی معاملات ہیں, کاموں کی نیگیٹیوٹی ہے, جو کچھ بھی اگر آپ چاہتے ہیں تو یہ پلیٹ فارم آپ کو نیمرولوجی, اسٹرولوجی, پامسٹری اور ٹیرو کارڈ ریڈنگ کے ساتھ ساتھ آپ کی روحانی مدد کے لیے تیار کھڑا ہے. آپ لوگ اپنے اللہ تعالیٰ سے دعاؤں کرانے کے خاص اسم اعظم بھی حاصل کر سکتے ہیں. لوہے مشتری, لوہے زہرہ, لوہے شرف زہرہ کے متعلق, اور لوہے سیٹرن, یہ سارا کچھ اسی پلیٹ فارم پہ موجود ہے. اور جو لوگ خاص خوشبو چاہتے ہیں, جو خوشبو لگائیں تو ان کی تسخیر ہو, ان کے کاموں میں مدد ہو, ان کے کاموں کی رکاوٹیں دور ہو, وہ بھی یہیں سے ملے گی. اور جو لوگ جیم سٹون چاہتے ہیں, وہ جیم سٹون جن کے اوپر خاص پڑھائیاں, خاص ذکر و ذکار ہوئے ہوئے ہیں, یہ ساری چیزیں نیگیٹو انرجی کو دور کرتی ہیں, آپ کے اوپر نظر بد, جادو اور شیطانی اثرات کو دور کرتی ہیں. آپ لوگ بھی ان چیزوں کا استعمال کر کے اپنے اللہ کے ساتھ قرب اور تعلق بنا سکتے ہیں. بالکل جناب, کہتے ہیں کہ جب رکاوٹیں ختم ہوتی ہیں, جب کاموں کی چیزوں کی ڈسٹربنس ختم ہوتی ہے تو پھر کام زبردست طریقے سے چلتا ہے. آپ بھی اپنے کاموں میں اللہ کو مددگار سمجھیں, اور ہمیں بھی اپنے فیملی کا حصہ سمجھیں. اس طرح کی ویلیوبل کنٹینٹ کے لیے چینل کو لائک, سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں.